बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ऊपन और ये देवशिश। वेलकम बैक टू द ट्रैवल कपकेक्स। कैसे हैं आप लोग? होपफुली सब ठीक होगा, बढ़िया होगा। तो ठीक है, आज हम वीडियो लाए हैं क़यामत की निशानियां बाय इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा। तो देखते हैं कि क़यामत की निशानियां क्या है, क़यामत के दिन क्या होने वाला है, मोहम्मद अली मिर्ज़ा की आवाज़ से। ठीक है, चलते हैं। जामिया तिर्मिज़ी में सही सनद के साथ ये हदीस है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स ये ख्वाहिश करे कि वो क़यामत को अपनी आँखों से देख ले, यानी क़यामत के दिन का नक्शा क्या होगा, वो मंज़र क्या होगा, तो वो कुरान की 3 सूरतें, सूरह अत-तकवीर और सूरतुल इन्फ़ितार जो आज हम पढ़ेंगे, और तीसरी सूरह इंशिक़ाक़, इसको पढ़ के देख ले। इसके अंदर अल्लाह ताला ने क़यामत के दिन का नक्शा खींच दिया है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़स्समाउ फ़तरत, जब आसमान फट जाएगा। व इज़ल कवाकिबुन तसरत, और जब सितारे बिखर जाएंगे। मैंने पहले भी कई दफ़ा ये चीज़ अर्ज़ की है कि पूरे का पूरा जो गैलेक्सीज़ का सिस्टम है ये ग्रेविटेशनल फ़ोर्स के ऊपर डिपेंडेंट है, और क़यामत के दिन अल्लाह ताला इसी फ़ोर्स को डिस्टर्ब करेगा तो उसकी वजह से हर चीज़ तलपट हो जाएगी। आसमान फट जाएगा, सितारे बिखर जाएंगे। व इदल बिहार फुज्जिरत, और समुंदर बहने लगेंगे। पहले भी कई दफ़ा ये चीज़ अर्ज़ की है कि ये आतिश फ़िशां का जो निज़ाम है इस कुरे अर्ज़ के अंदर, ये अल्लाह ताला की कुदरत का बड़ा गैर मामूली एक मज़हर है। और समुंदरों के अंदर जब आतिश फ़िशां फटते हैं और लावा समुंदर उगलते हैं तो उसकी वजह से समुंदरों के अंदर वेव्स पैदा होती हैं, वही सुनामी की फॉर्म में आके टकराती हैं। और इसी की वजह से जब ये आतिश फ़िशां अपना लावा उगलते हैं तो उस लावे की वजह से कई एक आयरलैंड्स वजूद में आ जाते हैं, नए नए जजीरे वजूद के अंदर आते हैं। अब आप ये इमेजिन करें कि क़यामत वाले दिन जब अल्लाह ताला इस ज़मीन को खींचेगा, व इदल अर्द मुद्दत, और व इदल आगे फिर आगे जाता है कि अल्लाह ताला जो है वो ज़मीन को जो है वो कूटेगा और बिल्कुल फ्लैट कर देगा जैसा कि अल्लाह ताला चाहेगा। तो उसकी वजह से ज़मीन का जो लावा है ये बाहर निकलेगा, यानी जो साइंटिफिकली हमें चीज़ समझ आती है, वल्लाहु आलम। और जब ज़मीन का लावा इतनी कसरत के साथ बाहर निकलेगा तो ये जितने आपको समुंदर नज़र आ रहे हैं ये समझ लें बहुत बड़ी बड़ी एक देगें बन जाएंगी जिनके नीचे आग जली हुई होगी। और जब ये फिर पानी उबलेगा तो फिर ये बाहर निकलेगा सुनामी के फॉर्म में। आज तो हम इस चीज़ को ऑब्ज़र्व कर सकते हैं कि जब समुंदर के अंदर लावा उगलता है तो ये समुंदर बहना शुरू कर देता है, यानी अपनी जो बाउंड्रीज़ हैं उससे भी बाहर निकलता है। कई किलोमीटर्स तक कोई भी रास्ते में चीज़ आती है वो बचती नहीं है। तो ये उसी नक्शे को खींचा जा रहा है कि क़यामत वाले दिन समुंदर जो हैं वो बहना शुरू कर देंगे, यानी इस तरह उनके नीचे गरमाइश वाला मामला होगा। व इदल क़ुबूर बुअथिरत, और जब कब्रें ज़ेरो ज़बर कर दी जाएंगी, उखाड़ दी जाएंगी कब्रें। ज़ाहिर है कब्रों से मुर्दे बाहर निकलेंगे, और पिछली सूरत में हम पढ़ चुके हैं कि अल्लाह ताला यानी उनका ऐसा कोई सॉफ्टवेयर फिट करेगा कि वो सब के सब जो है वो मैदान माशर की तरफ जमा होना शुरू हो जाएंगे। आलिमत नफ्सुम मा क़द्दमत व अख़रत, हर जान लेगी जो कुछ उसने आगे अमाल भेजे थे या पीछे छोड़ कर आया था अपने असरात। यानी कई लोग हैं वो अपने अमाल तो आगे भेजते हैं और साथ ही साथ दीन का ऐसा काम करके जाते हैं कि पीछे उसके असरात बाकी रहते हैं। जो लोग उसके ऊपर अमल करते हैं उसका सवाब भी उसे मिलता है, और अगर वो बुरे अमाल छोड़ के जाते हैं तो अपना वबाल तो चखेंगे, जो पीछे छोड़ के जाएंगे उनका वबाल भी उन्हें चखना पड़ेगा। सही मुस्लिम में हदीस है कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने इस्लाम में कोई अच्छा तरीका जारी किया तो जितने लोग उसके ऊपर अमल करेंगे उसका सवाब उसे मिलेगा। अच्छी बिदत नहीं, सुन्नतन हसनतन, अच्छा तरीका। जैसा कि मैं कहता हूँ इमाम बुखारी ने एक अच्छा तरीका जारी किया कि नबी इस्लाम की अहदीस को किताबी शक्ल में लिखा। हदीसें वही थी, किताबी शक्ल में आई, तो ये एक अच्छा तरीका है।
اور آج کے دور میں اس کا اچھا طریقہ ہے کہ عربی سافٹ ویئرس بنائے گئے ہیں احادیث کی کتابوں کے، قرآن حکیم کے، اینڈرائڈ ایپس بن چکی ہیں. یہ سب کے سب اسلام میں اچھے طریقے ہیں. پہلے لوگ گٹھلیوں کے اوپر پڑھتے تھے، تسبیح کے دانوں پہ پڑھتے تھے، اب اس کی ماڈرن فارم جو ہے وہ الیکٹرانک کاؤنٹر کی شکل میں. یہ اسلام میں ایک اچھا طریقہ ہے. تو جس نے اسلام میں اچھا طریقہ جاری کیا، جتنے لوگ اس پر عمل کریں گے اس کا ثواب اس کو ملے گا اور ان کے اپنے ثواب میں بھی کمی نہیں ہوگی. اور جس نے اسلام میں برا طریقہ جاری کیا تو جتنے لوگ اس پہ عمل کریں گے اس کا وبال اس پہ ہوگا اور ان کے وبال میں بھی کمی نہیں آئے گی. یہ حدیث صحیح مسلم میں ہے. اور صحیح مسلم میں ایک اور حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے کسی کو ہدایت کی طرف رہنمائی کی تو جتنے لوگ اس راستے پہ چلیں گے اس کا ثواب اس شخص کو ملے گا. یعنی اس کائنات میں سب سے زیادہ نامہ اعمال میں جس کے ثواب جا رہا ہے وہ امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جنہوں نے پوری انسانیت کی رہنمائی کی ہے ہدایت کی طرف. اور جس شخص نے گمراہی کی طرف رہنمائی کی تو سب لوگوں کا وبال اس پر ہوگا اور ان کے اپنے وبال میں بھی کمی نہیں آئے گی. تو ایک تو معنی اس کا یہ ہے کہ ہر جان جان لے گی کہ جو اس نے نامہ اعمال اللہ کے حضور بھیجا تھا اور جو پیچھے نامہ اعمال چھوڑ کے آیا تھا، اچھا یا برا. اور ایک دوسرا معنی بھی اس کا بنتا ہے، عالمت نفس ما قدمت و اخرت. ہر جان جان لے گی کہ جو کچھ اس نے مقدم رکھا اور جس چیز کو مؤخر کیا، جس چیز کو اس نے پرائورٹی دی اور جس نے اس کو پرائورٹی نہیں دی، کس چیز کو. یعنی ایک شخص دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتا ہے اور اللہ کو اور آخرت کو پیچھے ڈال دیتا ہے، تو وہ شخص پھر وہ دیکھ لے گا کہ دنیا میں جو اس نے ترجیح دی تھی نا دنیا کی زندگی کو اور اللہ کو پیچھے ڈال دیا تھا، اس کا وبال چکھ لے گا. اور جس نے اللہ کو ٹاپ پرائورٹی دنیا کی زندگی میں ترجیح اول مانا، یعنی اللہ کو آگے رکھا دنیا پیچھے رکھی، تو اس کی جزا بھی دیکھ لے. تو یہ دونوں معنی بیک وقت درست ہیں. عالمت نفس ما قدمت، ہر جان جان لے گی جس چیز کو اس نے مقدم کیا، جس چیز کو اس نے پرائورٹی دی، وہ اخرت، اور جس کو پیچھے چھوڑ دیا. کسی نے اللہ کو پیچھے چھوڑا، دنیا کو ترجیح دے دی، کسی نے اللہ کو ترجیح دی اور دنیا کو پیچھے چھوڑ دیا. یہی قرآن حکیم کی جو عربک لینگویج ہے نا اس کا کمال ہے کہ عربک لینگویج اتنی ورسٹائل لینگویج ہے کہ اس میں بیک وقت کئی ایک جو مفہوم ہے نا وہ ایک جملے کے اندر ادا ہو جاتے ہیں. اب یہ دونوں معنی بیک وقت بالکل درست ہیں. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، قرآن حکیم میں چند جس کے کہتے ہیں نا کہ رکت والی آیات میں سے ایک آیت یہ ہے، اے انسان تجھے کس چیز نے دھوکے میں ڈال دیا اپنے اس کریم رب کے بارے میں. یعنی وہ رب جو کہ اپنی شان کے لائق اپنی باہیں پھیلائے ہوئے ہے کہ کوئی شخص اس کی رحمت میں داخل ہو جائے، اس رب سے تم دور بھاگ گئے. کس چیز نے تمہیں دھوکے میں ڈال دیا؟ وہ چیز ظاہر ہے دنیا کی محبت ہے، وہ بار بار قرآن حکیم میں اس چیز کا ذکر آتا ہے. اور اس چیز کو جو یوٹیلائز کرتی ہے پرسنالٹی وہ شیطان ہے. شیطان اور دنیا کی محبت یہی دو چیزیں ہیں کہ جو انسان کو اللہ سے غافل کرتی ہیں. نفس تو اعلی کار بنتا ہے ان چیزوں کا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے انسان تجھے کس چیز نے اپنے اس کریم رب سے دھوکے میں ڈال دیا. ایک معنی تو یہ ہے کہ کس چیز نے تجھے اللہ سے دور کر دیا، اور دوسرا معنی اس کا یہ ہے کہ رب کے بارے میں دھوکا، اس کے جو کرم والی صفت ہے اس صفت کے حوالے سے تجھے کس چیز نے دھوکے میں ڈال دیا. یعنی تو نے یہ سمجھا کہ اللہ تعالیٰ بڑا معاف کرنے والا ہے، بڑا کریم ہے، عفو درگزر کرنے والا ہے. اس چیز کا تو نے نیگیٹو معنی کیوں ان معنوں میں لے لیا کہ تو اللہ کا باغی ہو گیا، جس کی پریکٹیکل مثال اس وقت مسلمانوں کی اکثریت نظر آتی ہے. کچھ بھی ہے اللہ تیرے محبوب کی امت سے، یہ دھوکے میں ڈالا ہوا ہے نا. اللہ کا جو کرم ہے، اللہ کی جو رحمت ہے، اس کے معاملے میں شیطان نے ہمیں دھوکے میں ڈال دیا. ہم نے اس چیز کا یہ معنی لے لیا کہ اب اللہ تعالیٰ کی اطاعت تو کرنی نہیں، خوب نافرمانیاں کرنی ہے، وہ تو ہے ہی کریم ہے، معاف کر دے گا. یہ معنی بھی بیک وقت اس میں درست ہے. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، کس چیز نے تجھے اس کرم والے رب کے معاملے میں دھوکے میں ڈال دی. یعنی تجھ سے کوئی اللہ نے عہد لے لیا کہ تو خوب نافرمانیاں کر اور بغیر توبہ کے مر جا اور میں قیامت دن تجھے بخش دوں گا. تو نے اس کی رحمت کا ناجائز فائدہ اٹھانا شروع کر دیا. یہ معنی بھی بیک وقت اس میں درست ہے.
الذی خلقک فسواک فعدلک، وہی اللہ ہے جس نے تجھے پیدا کیا اور خوب تیرا تسویہ کیا، درست کیا، اور پھر ہر چیز کو معتدل بنایا۔ یہ ایک آیت کے اندر ایسی قیامت مضمر ہے کہ گھنٹوں اس پہ بولا جا سکتا ہے۔ میں نے ایک لیکچر دیا ہے ہو از اللہ ان دا لائٹ آف لیٹسٹ سائنٹیفک فیکٹس، اللہ کون ہے جدید سائنسی حقائق کی روشنی میں، مسئلہ نمبر 60 ہے میرا، 60 نمبر، کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو اتنی پرفیکشن کے ساتھ بنایا ہے۔ آج بھی آپ دیکھ لیں کوئی سائنٹسٹ، آپ نیشنل جغرافک چینل کھول کے دیکھ لیں، ڈسکوری کھول کے دیکھ لیں، یا آپ اینیمل پلانٹ دیکھ لیں، ہمیشہ جب بھی کسی اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی جو مخلوق ہے، کریشن ہے، اس کو جب بھی ڈسکس کیا جا رہا ہوتا ہے نا، تو اس کی جو کوالٹیز ہیں وہ ڈسکس ہو رہی ہوتی ہیں۔ آج تک آپ نے کبھی یہ پروگرام کو ایسا سنا ہے کہ یہ ڈسکشن ہو رہی ہو کہ شیر کے اندر یہ والی خامی ہے، اگر یہ نہ ہوتی نا تو یہ پرفیکٹ ہوتا؟ ہمیشہ یہ ڈسکس ہو رہا ہوتا ہے کہ شیر کے اندر یہ جو کوالٹیز ہیں، اس کا فائدہ اس کو اس طرح ہوتا ہے، اس معاملے کا اس طرح ہوتا ہے، یہ چیز اس کے لیے بینیفیشری تھی۔ اسی طریقے سے مگرمچھ، کروکوڈائلز ڈسکس ہو رہے ہوتے ہیں تو بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ ان میں یہ کوالٹیز پائی جاتی ہیں، یہ چیز اس کی اس کام آتی ہے، یہ چیز اس کی اس کام آتی ہے، ہمیشہ پازیٹیو ایفیکٹس ہی ڈسکس ہو رہے ہوتے ہیں۔ اتنی پرفیکٹ یہ کریشن ہے کہ جب سائنٹسٹ بھی اس کو ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں تو وہ ہر ایک چیز پازیٹیو انداز میں ڈسکس کرتے ہیں، کبھی کوئی چیز نیگیٹولی ڈسکس نہیں ہوتی۔ اور انسان تو پھر اس کی کریشن کا کلائمیکس ہے، انسان کو جب ڈسکس کیا جاتا ہے تو ایک ایک چیز اس کی ڈسکس ہو رہی ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو کتنا فلیکسیبل بنایا ہے۔ سب سے بڑی کوالٹی جو ہے نا انسان کی، اس کی فلیکسیبلٹی ہے۔ آپ دنیا میں کوئی بھی مشین بناتے ہیں نا، اس میں فلیکسیبلٹی نہیں ہوتی ہے۔ اب مثلاً یہ میرے یعنی ہاتھ میں گھڑی ہے، اس کے اندر جو چیز ہے وہ فکس ہے، اگر میں تھوڑا سا ایسے ٹیڑھا کروں گا تو یہ ٹوٹ جائے گی۔ لیکن آپ اپنے پیٹ کے اندر دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کتنے انسٹرومنٹس رکھے ہیں، آپ چاہے ایسے بیٹھ جائیں ایسے بیٹھ جائیں، اس اعتبار سے معدہ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرتا ہے، جگر، گردے، کوئی فکس تو نہیں ہے، اپنی جگہ تو اس کی ہے، لیکن وہ پیٹ کے اندر اس کی اپنی فلیکسیبلٹی ہے۔ یہ آپ کو انسان کی بنائی ہوئی کسی چیز میں یہ فلیکسیبلٹی نظر نہیں آئے گی، وہ اسی فریڈم آف ایکسپریشن سے باہر نہیں نکل سکتا۔ ڈگری آف فریڈم اسے ہم اپنی میکینیکل یعنی انجینئرنگ میں کہا جاتا ہے، اسی جو ڈگری آف فریڈم ہے اس کے اندر رہتا ہے، اس سے باہر نہیں جا سکتا۔ لیکن انسان کی آپ فلیکسیبلٹی دیکھ لیں کتنی زیادہ ہے کہ اسی ایک پیٹ کے اندر اتنے انسٹرومنٹس رکھ دیے ہیں، لیکن وہ اپنی اپنی جگہ جو ہے وہ ایڈجسٹ کرتے رہتے ہیں۔ پھر دیکھیں اللہ تعالیٰ نے جتنی چیزیں بنائی ہیں، کوئی چیز بھی ہمارے جسم کے اندر نوکدار نہیں بنائی ہے، ہر چیز گول ہے۔ کوئی چونچ نکلی ہوئی ہے کسی کی، ایون اگر یہ ناک کی بھی چونچ ہے یہ بھی آگے سے گول ہے۔ انگلیاں بنائی ہیں، کسی انگلی کی چونچ ہے گول ہے۔ ہاتھوں کو آپ دیکھ لیں، اس چیز کو دیکھ لیں، ہر جگہ آپ کو گولائی نظر آتی ہے۔ کان ہے تو گول ہے، یہ تو نہیں ہے کہ چوکور بنے ہوئے۔ اور اس کے اندر حکمت یہ ہے، اگر یہ چیزیں نوکدار ہوتی تو آپ کو بھی ڈسٹرب کرتی، دوسروں کو بھی ڈسٹرب کرتی۔ اسی لیے ہماری میکینیکل انجینئرنگ میں تو جب بھی کوئی مشین ڈیزائن کی جاتی ہے نا، تو اینڈ پہ اس کے اوپر فلٹ لگایا جاتا ہے، اس کے جتنے کارنرز ہیں نا ان کو گول کیا جاتا ہے، یا ایٹ لیسٹ شیمفر کر دیا جاتا ہے، جس طرح کہ میں نے ٹیبل کو شیمفر کیا ہوا یہاں سے، کہ یہ کونا چبھے نہ کسی کو، شارپ کونا نہ رہے بلکہ کم ہو جائے۔ تو آپ دیکھتے ہیں جب کبھی بھی اس طرح یعنی چیزیں نٹ بھی ڈیزائن کیے جاتے ہیں تو ان کے کارنرز بھی اینڈ پہ جا کے گول کر دیے جاتے ہیں، کسی کو چبھے نہ۔ تو یہ نیچر سے انسان نے لرن کی ہے ساری چیزیں۔ پھر کیا پرفیکٹ نظام ہے، ہر چیز اپنی جگہ پہ پرفیکٹ ہے، کوئی اس کے اندر عیب نہیں نکال سکتا کہ یار آنکھ کا سائز اتنا نہیں اتنا ہوتا تو بڑا پرفیکٹ ہوتا، آنکھ یہاں کی بجائے یہاں لگی ہوتی تو بہت خوبصورت نظر آتی، نہیں۔ نہ تو اس کی فزیکل یعنی جو پوزیشن ہے اس کے اوپر کوئی انگلی اٹھا سکتا ہے، نہ اس کی کوالٹیز کے اوپر انگلی کو اٹھا سکتا ہے۔ ایسی پرفیکٹ ہر چیز اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے۔ پودوں کو دیکھنا شروع کر دیں تو آپ کو سائنٹسٹ بھی بتائیں گے کہ جی یہ آم کا پودا ہے تو اس کی گٹھلی اتنی کیوں ہے، اس کے ساتھ ایسا معاملہ کیوں ہے، سیب کے ساتھ ایسے کیوں ہے، تربوز کے ساتھ ایسے کیوں ہے، اور وہ تعریف ہی کریں گے کہ جی تربوز ایسے ہی بن سکتا تھا، اس کے علاوہ اور کوئی آپشن موجود نہیں تھا۔
तबारक अल्लाहु अहसनुल खालिकीन, अल्लाह ताला यानी सबसे बेहतरीन खालिक है। इंसान को भी अल्लाह ने तख्लीक का मादा दिया है, लेकिन वो क्रिएशन एक्स नहीलो नहीं है, अदम मास से वजूद नहीं है, बल्कि अल्लाह की बनाई हुई चीज़ों को यूटिलाइज करके हम तख्लीक करते हैं। लकड़ी अल्लाह ने बनाई है, ठीक है, आप उसको काट के टेबल बना लेंगे, कुर्सी बना लेंगे, लेकिन लकड़ी नहीं कोई बना सकता। वो क्रिएशन एक्स नहीलो अल्लाह ताला की क्वालिटी है। बदीउस समावाति वल अर्द, अल बदी जो अल्लाह का नाम है, इसका मतलब क्या है? बगैर किसी नमूने के कोई चीज एग्जिस्ट नहीं करती थी, बना देना, ये अल्लाह की क्वालिटी है। तो अल्लाह ताला की दी हुई सलाहियतों से अल्लाह ताला की मखलूकात को यूज करके इंसान भी क्रिएशन करता है। और आप देख लें इंसान को अल्लाह ताला ने कितना दिमाग दिया है। आज हमने ऐसे जहाज बना लिए हैं जो 550 मुसाफिरों को लेके, एयरबस A380 को देख लें, उससे पहले बोइंग 747 था, जंबो जेट, 450 मुसाफिर उसमें आते थे, इसमें आलमोस्ट 550 आते हैं। इंसान नहीं बनाया ना, ये सारी की सारी क्रिएशन जो हुई है, इसका मटेरियल जितना भी है वो इंसान ने कोई खुद क्रिएट नहीं किया, बल्कि इसी ज़मीन से हासिल किया। अल्टीमेटली तख्लीक अल्लाह ही किया, उसको हम यूटिलाइज करते हैं। तो अल्लाह ताला माता है, इंसान हमने तुझे पैदा किया, तेरा तस्विया किया, और क्या हर चीज़ को मोतदिल बनाया है, इतनी परफेक्शन के साथ चीज़ें बनाई हैं। आप ये देखें, ये 4 उंगली है ना सर, इसके साथ ये अंगूठा लगाया। आप एक लम्हे के लिए इमेजिन करें कि आपका अंगूठा ना हो, या आप 4 उंगलियों से कुछ भी नहीं कर सकते, कोई चीज़ पकड़ भी नहीं सकते। ये एक अंगूठा कितना इंपॉर्टेंट है कि हर चीज़ की ग्रिप इसके ऊपर डिपेंडेंट है। और क्या अल्लाह ताला ने यानी मामलात को किया है कि ये आप देखें, इसके डिग्री ऑफ फ्रीडम कितने हैं कि आप ये उंगली के ये वाले जोड़ को भी, उसके बाद ये भी, इसके बाद ये भी, इसके बाद कलाई भी, इसके बाद ये भी और ये भी, सारे के सारे जोड़ कितने परफेक्ट हैं, कितना अरसा इस्तेमाल होते रहते हैं। ये तो हम अपनी खुराकों को ज़रा कंट्रोल करें ना। आप देख लें जापान के अंदर लोग 100 साल के भी परफेक्ट हैं, उनके घुटने भी उसी तरह काम कर रहे हैं, जोड़ भी। तो ये तो हमने खुद ख़राब किया ना, उनके दांत भी नहीं गिरते हैं। दांत अल्लाह ने 100 साल के लिए डिज़ाइन किए हैं, जिसके गिर रहे हैं अपनी गलती की वजह से गिर रहे हैं। अल्लाह ने ये 50-60 साल के लिए दांत नहीं बनाए हुए हैं, 100 साल के लिए डिज़ाइन है। वो हम चूँकि अब उस तरह हिफाजत नहीं करते हैं, उसकी वजह से गिर जाते हैं। हर चीज़ परफेक्ट बनाई है और डिज़ाइन हुई है उसके लिए। तो आप ये देख लें कि जो लोग इस तरह की अपनी चीज़ों का, सेहत का ख्याल रखते हैं, और बड़ी परफेक्शन के साथ मामलात को लेके चल रहे होते हैं, और हर चीज़ मुतदिल बनाई है अल्लाह ताला ने। 2 टांगों के ऊपर इंसान को खड़ा कर दिया, इत्तेदाल है ना सर, कितनी परफेक्शन के साथ हर चीज़ को इस तरह बैलेंस किया है। वरना आप इमेजिन कर सकते हैं कि 2 टांगों के ऊपर कोई चीज़ खड़ी हो जाए। अभी देख लें, हम जितनी भी चीज़ें बनाते हैं, कम से कम 4 टायर रखते हैं उसके बैलेंस करने के लिए। और ये जो रोबोट वगैरह भी बनाए हैं, आप उनको चलते हुए देख लें, वो मुश्किल से ही चल रहे होते हैं। वो इंसान वाली परफेक्शन नज़र आ रही होती है। इंसान जी नर्वस सिस्टम सर, उस पर तो अब बात करें तो कहाँ तक, न्यूरॉन्स जो अल्लाह ने रख दिए हैं, क्या उसको, यानी इस पे तो घंटों बोला जा सकता है। वो आप लेक्चर ही देखें, मसला नंबर 60, फी अय्यि सूरतिम मा शाअ रक्कबक, जिस शक्ल में चाहा तुझे तरकीब कर दिया। यानी अल्लाह ताला ने, आप देखें कि हर इंसान के चेहरे के ऊपर 2 आंखें, 1 नाक, 2 होंठ, 2 कान, ये सब के यही है ना, लेकिन एक बंदे की शक्ल दूसरे से नहीं मिलती है। मैथमेटिक्स में तो फार्मूला बोला जाता है, पॉसिबिलिटीज़ ये हैं कि 2 raised to power n, यानी अगर चेहरे के ऊपर 5 चीज़ें लगी हैं ना, तो 2 raised to power n, 2 multiplied by 2 multiplied by 2 multiplied by 2 multiplied by 2, ये पॉसिबिलिटीज़ बनती हैं। लेकिन यहाँ तो अरबों की पॉसिबिलिटीज़ अल्लाह ने बना दी है। हर इंसान दूसरे से मुख्तलिफ बना हुआ है, और ये तो आपको देखने में फ़र्क नज़र आ रहा है। ये ट्विंस जो देखने में बज़ाहिर एक नज़र आते हैं, अगर आप उनकी थर्मल पिक्चर ड्रा करें ना, उनके जिस्म का जो थर्मल पिक्चर भी बनती है ना, आजकल एयरपोर्ट्स के ऊपर आपके ये रेटिना की भी इमेज लिया जाता है, और आपका एक थर्मल इमेज भी बनता है। 2 बिल्कुल एक जैसे हमशक्ल लोग हैं ना, अगर आप उनके यानी हीट का जो इमेज ड्रा करेंगे, बिल्कुल दोनों से मुख्तलिफ होगा। सर ये एक उंगली जो है, इसका जो फिंगरप्रिंट है, ये दुनिया में दूसरे बंदे के साथ मैच नहीं करता। कितनी ज़बरदस्त परफेक्शन है।
یہ سبحان اللہ کہنا کو دل چاہتا ہے، اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جیسی شکل اس نے چاہی تیرے لیے وہ بنا دی. کسی شخص نے اپنی شکل خود چوز نہیں کی ہوئی ہے، اسی لیے شکل کے اندر عیب بھی نہیں نکالنا چاہیے. بخاری مسلم میں حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے چہرے پہ تھپڑ مارنے سے بھی منع فرمایا. یہ اللہ تعالیٰ کی کریشن کا کلائمیکس ہے نا. دیکھیں نا سورت کو اللہ فرماتا ہے جیسے میں نے چاہا سورت بنائی. کلا بل تکذبون بالدین، یہ سچ ہے کہ تم جھٹلاتے ہو روز جزا کو. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ، جبکہ ہم نے بے شک تمہارے اوپر محافظ مقرر کیے ہوئے. یعنی قیامت کا دن قائم ہونا ہے، اور یہ جو کچھ تم دنیا میں کر رہے ہو یہ محافظین ہیں تم پہ، جو تمہارے ایک ایک عمل کا ریکارڈ کر رہے ہیں. اور وہ بھی صرف ہماری تسلی کے لیے، وہ ریکارڈ نہ بھی کریں، اللہ کا علم ہی کافی ہے. کرامن کاتبین، وہ لکھنے والے یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے معزز فرشتے مامور ہیں. یعلمون ما تفعلون، وہ جانتے ہیں جو کچھ تم کرتے ہو. انسان جو کچھ کرتا ہے وہ نوٹ کر لیتے ہیں. نیکی ہے تب بھی نوٹ ہو رہی ہے، برائی ہے تب بھی نوٹ ہو رہی ہے. اور قیامت والے دن نامہ اعمال لا کے انسان کے سامنے رکھا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ آج اپنا نامہ اعمال پڑھ، آج تو اپنا حساب کرنے کو خود ہی کافی ہے. سورہ بنی اسرائیل میں آتا ہے ان الابرار لفی نعیم. اب یہ سب کچھ نامہ اعمال تو لکھے جا رہے ہیں، لیکن اس کے بعد انجام کار کیا ہونے والا ہے قیامت والے دن. بے شک جو نیکوکار لوگ ہیں وہ عیش و آرام میں ہوں گے، اللہ کی نعمتوں میں ہوں گے. وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ، اور جو بدکار لوگ ہیں وہ جہنم کے اندر ہوں گے. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، آمین. یصلونہا یوم الدین، وہ داخل ہوں گے اس جہنم میں اس بدلے کے دن، قیامت کے دن. وما ہم عنہا بغائبین، اور پھر وہ اس سے غائب نہیں ہو سکیں گے. کوئی نکل نہیں سکتا دوزخ سے. دنیا کی جیل تو کوئی توڑ کے نکل سکتا ہے، اللہ کی جیل سے کوئی نہیں نکل سکتا. وما ادراک ما یوم الدین، اور تمہیں کیا ادراک، تمہیں کیا خبر، تم کیا اسیس کر سکتے ہو کہ وہ جو روز جزا کا دن کیسا ہوگا. ثم ما ادراک ما یوم الدین، پھر تمہیں کیا معلوم کہ وہ قیامت کا دن کیسا ہوگا. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا، وہ دن ایسا ہے جب کسی جان کو دوسری جان کا کوئی اختیار نہیں ہوگا. دنیا میں تو کوئی دھونس لگا لیتا ہے نا کہ جی تم میرے مرید ہو جاؤ، میں اس وقت تک جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک اپنے سارے مریدین کو ساتھ نہ لے جاؤں. اللہ تعالیٰ ہمارا قیامت والے دن ایسا سخت دن ہے کہ کسی جان کو کوئی اختیار نہیں ہوگا دوسری جان کے لیے. حتیٰ کہ بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، اے میری بیٹی فاطمہ، میرے مال سے جو کچھ لینا ہے مجھ سے لے لے، اگر اللہ نے قیامت والے دن تجھے پکڑ لیا تو میں تجھے چھڑوا نہیں سکوں گا. پھر آپ نے اپنی پھوپھی کو مخاطب کیا، اے میری پھوپھی صفیہ، میرے مال سے کچھ لینا لے لے، لیکن اگر اللہ نے تجھے پکڑ لیا تو میں تمہارے کچھ کام نہیں آؤں گا. پھر آپ علیہ السلام نے اپنے خاندان کو مخاطب کیا، اے بنو ہاشم، دنیا میں کوئی معاملہ میں تمہارے ساتھ کر سکتا ہوں، اگر قیامت والے دن اللہ تعالیٰ نے تمہیں پکڑ لیا تو میں تمہارے کچھ کام نہیں آؤں گا. کتنا یعنی سخت معاملہ ہے. ان چیزوں کے ہوتے ہوئے کوئی شخص اتنی جرت کر سکتا ہے کہ وہ کہے کہ قیامت دن دیکھا جائے گا انشاءاللہ، میں تمہارے گناہوں کا بوجھ اٹھا لوں گا، یا میں انشاءاللہ تمہاری سفارش کر دوں گا. وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. ایک شفاعت ہے وہ بالاذن ہے نبی علیہ السلام کی، وہ بھی بالوجاہت نہیں ہے، بالاذن ہے، دھونس کے ساتھ نہیں. اللہ جس کے لیے چاہے گا اس کے لیے آپ علیہ السلام کی سفارش قبول کر لی جائے گی. تو اللہ تعالیٰ ہمارا ہے اس دن کسی جان کو دوسری جان کا کوئی اختیار نہیں ہوگا. وَالْأَمْرُ يَوْمَئِذٍ لِلَّهِ، اور اس دن سارے کا سارا حکم اللہ ہی کا ہوگا. اچھا یہ بڑی کانٹے کی بات ہے، حکم تو ادھر بھی اللہ کا ہے، تو قیامت والے دن ہر حکم اللہ ہی کا ہونا تو کوئی نئی بات نہیں ہے. نئی بات ہے اس لیے کہ قیامت والے دن دوسرے کسی کی مرضی نہیں چلے گی. اس دنیا میں اللہ کے علاوہ بھی اور لوگوں کی مرضیاں چل رہی ہیں. انسان اپنی مرضی کی زندگی گزار رہے ہیں کیونکہ اللہ نے اختیار دیا ہے.
इन्ना हदैनाहु सबील इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा, हमने हदायत का रास्ता वाज़े कर दिया, चाहे तो शुक्र गुजारी की रविश इख्तियार करो, ख्वाह नाशुक्री की। यानी कभी ऐसा नहीं होगा कि अजान की आवाज़ आए और आप मस्जिद की तरफ चलें तो शैतान आपको रोक ले फिजिकली आके कि मैं तुझे मस्जिद में नहीं जाने दूंगा, ऐसा नहीं होगा। और ना ऐसा होगा कि अजान की आवाज़ आए और आप मस्जिद में जाना ना चाहें, ऑटोमेटिकली आपके कदम उठ के मस्जिद तक आप पहुंचे, ऐसा नहीं होगा। ऐसा होता ना अगर, फिर अल्लाह का हुक्म चल रहा होता। आप देखें कि अल्लाह ताला ने इतना बाइख्तियार बनाया, आप अपने आज़ा को अपनी मर्जी से हरकत देते हैं। ठीक है कि पोटेंशली ताकत उसने रखी है, लेकिन बार वो कर रहे तो आप खुद हो रहे होते हैं। अपनी मर्जी से आप खाना खा रहे होते हैं, अपनी मर्जी से हाथ बुराई की तरफ बढ़ाते हैं या अच्छाई की तरफ। ज़ाहिर है अल्लाह की तरफ तो इसे मंसूब नहीं करेंगे। अल्लाह ने तो पोटेंशियल इख्तियार आपको दिया है, उसके बाद आपकी मर्जी है, जो मर्जी करें। तो दुनिया में इंसान को भी इख्तियार है, दुनिया में जिन्नात को भी इख्तियार है कि वो अपनी मर्जी से शुक्र गुजारी की रविश इख्तियार कर सकते हैं, ना शुक्री की रविश भी। ना फरमानी करेंगे तो कोई पकड़ नहीं आएगी दुनिया में, और अगर कोई ताबे फरमान रहेंगे तो कोई आपको हार नहीं पहनाया जाएगा। आखिरत के अंदर फैसला होगा। लेकिन आखिरत में जाके ये वाला मामला नहीं होगा कि जो आप दुनिया में कर रहे हैं वही आपकी मर्जी चले। दुनिया में हमारे अज़ा हमारी मर्जी से चल रहे हैं ना। लेकिन सूरह हामी में सजदा सूरत नंबर 41 में अल्लाह ताला फरमाता है कि क़यामत वाले दिन इंसान के अपनी आज़ा उसके किए हुए, इवन उसकी खाल भी गवाही देगी उसके ऊपर, मुंह पे तो मोहर लगा दी जाएगी। फिर इंसान कहेगा कि अपने अज़ा से मुखातिब होगा कि मेरे हाथ तो ये मेरे थे, तुमने मेरी खिलाफ गवाही क्यों दी? तो हाथ बोल के कहेंगे, पाँव, आंखें, खाल, जिस्म का एक एक उस बोलकर कहेगा कि आज हमें उस अल्लाह ने जुबान दे दी है जिसने हर चीज को जुबान दी थी दुनिया के अंदर। दुनिया में हमारे हाथ खामोश हैं, लेकिन क़यामत दिन ये बोलेंगे, हक में या खिलाफ गवाही देंगे। तो यानी हमारा ये वाला इख्तियार भी हमसे छीन लिया जाएगा। हत्ता के कुरान हकीम में आता है कि क़यामत वाले दिन जब अल्लाह ताला की एक शान दिखाई जाएगी, साख खोली जाएगी, तो सारी मखलूकात सजदे में गिरेंगी। लेकिन जिन्नों इंस में से सिर्फ वही लोग सजदे में गिरने में कामयाब होंगे जो दुनिया में अल्लाह को सजदा किया करते थे। और जिन्होंने दुनिया में सजदा नहीं किया वो सजदा करना भी चाहेंगे, उनकी कमर तख्ता हो जाएगी। तो फिर इसका मतलब है टोटल हुक्म अल्लाह का चल रहा है। वरना अगर इख्तियार होता तो मैं अपनी कमर झुकाने के ऊपर कुदरत रखता हूं तो आखिरत में भी झुका लूंगा। नहीं, आखिरत में टोटल इख्तियार अल्लाह का है। और इतना सख्त मामला है कि अल्लाह ताला ने अपना क़यामत के दिन जो नाम रखा है ना, वही बड़ा सख्त रखा है। लिमनिल मुल्कुल यौम लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार। आज के दिन किसकी बादशाहत है? उस अकेले अल्लाह की जो अल क़हार है, सब पे छाया हुआ है। अल्लाह ने क़यामत के दिन अपना नाम गफ्फार नहीं रखा हुआ, क़हार रखा हुआ है। फिर भी अगर कोई बेफिक्र है तो वो अपनी फिक्र मनाए। बुखारी मुस्लिम की कितनी हदीस है, हदीस शफात वाली, कि इवन अंबिया इकराम भी नफ्सा नफसी कर रहे होंगे, नफसी नफसी नफसी। आज हमें अपनी जान की फिक्र, उलुल अज़म पैगंबर भी अपनी जान की फिक्र में होंगे। वल अम्रु यौमइज़िन लिल्लाह, उस दिन टोटल हुक्म अल्लाह का चलेगा। यानी दुनिया में तो फिर भी इख्तियार था, वो इख्तियार भी क़यामत वाले दिन तुमसे छीन लिया जाएगा। देखा हमने वीडियो रिएक्ट किया मोहम्मद अली मिर्ज़ा का, बहुत अच्छा वीडियो है, क़यामत की निशानियाँ। तो क़यामत के दिन यही बोला गया कि धरती फट जाएगी और वॉल्केनो इरप्ट होगा। कि हर इंसान के चेहरे पे सेम चीज़ है, जैसे दो आंखें, एक नाक है, दो होंठ है, फिर भी हम सब एक दूसरे से अलग दिखते हैं। सही बात है, एक जैसे नहीं दिखते, ना कभी दिख सकते। और ये अल्लाह की बनाई हुई चीज है। तो ये कोई इंसान ने नहीं बनाई हुई है। प्रिंट के बारे में बताया, हाँ, फिंगरप्रिंट। क्या दो ट्विंस होते हैं कि दोनों की अगर थर्मल स्क्रीनिंग होती है, बताया होती है, हाँ, तो दोनों अलग होती है। तो हर एक इंसान अलग मैकेनिज्म से बना हुआ है। और फिंगरप्रिंट के बारे में बताया कि वो कभी भी मैच नहीं करती। कितने किसी का भी आप चेक कर लो। इसलिए क्राइम्स जो होते हैं वो पकड़े जाते हैं, क्योंकि हाँ। किसी की थंबप्रिंट अगर मिल जाती है उनको तो वो पकड़े जाते हैं, क्योंकि कोई और नहीं हो सकता। और बताया है कि एक एग्जांपल दिया है कि एक घड़ी होती है जो उसमें जो सिस्टम दिया गया है
उसको हाँ। थोड़ा सा भी हिला दो तो घड़ी काम करना बंद कर देती है। हाँ। लेकिन अल्लाह ने जो हमारे शरीर को बनाया, इंसान के शरीर को बनाया, उसमें बहुत सारे पार्ट्स है, बहुत बहुत कुछ रख दिया है शरीर में। तो आप कैसे भी बैठो, लेटो, उठो, दौड़ो। मेनली ये कि इंसान की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ क्या है, उसकी फ्लेक्सिबिलिटी। हाँ, तो दांतों का एग्जाम्पल दिया है इसमें कि दांत बनाए गए हैं 100 साल के हिसाब से डिजाइन किए गए आपके मुंह के अंदर, लेकिन इंसान उसे अच्छे से नहीं रख पाता है, इसलिए दांत सड़ जाते हैं। बाकी दांत 100 इयर्स के लिए, 100 साल के लिए डिजाइन किए गए। ये चीज मुझे नहीं पता थी। हाँ, बॉडी की हर एक चीज बोलते हैं ना कि लंबे टाइम तक रख सकते हो आप। अच्छा कि अल्लाह ने आपको आपके लिए फ्रूट्स, फ्रेश फ्रूट्स रखे हैं जो ज़मीन से निकलते हैं, फ्रेश वेजिटेबल्स है, और वो सब नहीं खा के लोग प्रिजर्वेटिव वाले खाना खाते रहते, पैकेट फूड खाते रहते हैं, तो उनकी बॉडी बोलते हैं ना जल्दी बोलते एज होना शुरू कर दी। तो आपको ये करना है कि आपको अपनी बॉडी को स्वस्थ रखना है और वो लंबे टाइम तक चल सकती है। कि 4 उंगली दी है, लेकिन अंगूठे से जो अंगूठे का सपोर्ट है उसके बिना ये उंगलियां कुछ नहीं कर सकती। तो अब तो हर एक चीज के बारे में बताया, फिर ये बताया कि ये ट्विस्ट हो रहा है, जैसे ये टर्न हो रहा है, ये हो रहा है, ये सब कुछ मतलब पूरा बॉडी फ्लेक्सिबल बनाया है। पूरा बॉडी, जैसे वो एक चीज बोल रही थी कि पूरा बॉडी है ना, कहीं पे भी शार्प चीज नहीं है। अगर शार्प चीज होती तो हमें भी हर्ट करती, सामने वाले को भी। सब कुछ गोल है, वही बता रहे, नाक की पॉइंट है वो भी राउंड है। मिरेकल नहीं है तो और क्या है? तो ये अब देखा जा सकता है कि ये मिरेकल्स ऑफ अल्लाह है। और ये सारी चीज़ों के ऐड करते हुए कि बोल रहे हैं कि क़यामत के दिन क्या होगा। क़यामत के दिन अगर आपकी लाइफ में प्रायोरिटी आपने अगर अल्लाह को दी है, आप नमाज़ें पढ़ते हैं और अल्लाह को याद करते हैं, अल्लाह की सारी जो बोलते हैं हलाल काम करते हैं, हराम काम नहीं करते, जो सारी नसीहतों को फॉलो करते हैं, तो आपको बोलते हैं जन्नत मिलेगा और अल्लाह आपको वहाँ प्रायोरिटी देगा। हाँ, तो क़यामत के दिन और यही चीज़ बोली गई कि आपको अगर आप ये लाइफ में अच्छे से काम करोगे, पॉजिटिव रहोगे और पॉजिटिविटी से काम करोगे और हर एक हलाल काम करते रहोगे, तो आपको जन्नत ज़रूर मिलेगी और दोज़ख में जाना नहीं पड़ेगा। कंक्लूजन ये है सिरात पे तो हर एक इंसान को गुजरना होगा। कैसे गुजरता है वो उसके कर्मों पे डिपेंड करता है। तो पूरा कंक्लूजन ये है कि आप अच्छा कर्म करो, आप हलाल काम करो और शिर्क ना करे और अल्लाह से डरे। ये यही बता रहे कि अल्लाह से डरे। इसका मतलब ये है कि अगर अच्छा काम करेंगे तो आपको ज़रूर जन्नत हासिल होगी और दोज़ख की आग में आपको गुजरना नहीं होगा, है ना? तो ठीक है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आज की वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो आपको कमेंट करना है अल्लाह अकबर। अल्लाह अकबर। और अगर वीडियो और अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट्स करते रहना, और नए सब्सक्राइबर है वो बेल आइकन दबा देना और वीडियो पूरी देखना। तो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़, शुक्रिया।